ਅੱਖ ਬੰਦ ਹੋਣ ਦੀ ਦੇਰ ਹੈ, ਪਤੇ ਲੱਗ ਜਾਣਗੇ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਖ ਬੰਦ ਹੋਣ ਦੀ ਦੇਰ है। जागना है जाग ले आज फलक के साए तले, और हशर तक सोना पड़ेगा खाक के साए तले। आज जागना है तो जाग लो, वो इतना आसमान है, इतना सारा ही होना है। उत्ते सलैबां पई होणियां, वो भी सावण दे दिनां विच पानी अंदर चला जाना ते ढह जाणियां ते मुड़ के लब्बी बुकी मट्टी पा के कर दे ढेर उचेरा, दे दर्द घरां नूं वंजन ते परत न पावन फेरा। ये चले जाना है सारा कुछ, क्यों जी? इस वास्ते ए काम छड़ दिओ। ए हुण जनाब ईद पड़ी ते बाहर जाके जनाब दुंबे सट्टे ते जनाब ओ जी ओनू दिओ, गरीब नूं भी कोई दित्ते करो गोश्त। ओ हुण हदीसां ते मैं सामने ले आया जिहड़ियां किताब दहाजा विच हुजूर ने फरमाया जिहड़ियां बातां। एक साल गरीब आ गया पिंडां तो मदीना पाक, हुजूर ने फरमाया भाई 3 दिनां तो बाद गोश्त किसी नूं रखण दी इजाजत नहीं। दूसरा साल आया तो फिर साहबा चले गए, अर्ज की थी हुजूर वो पिछले साल वाला ही हुक्म है, पिछले साल मोमिन इसको कहते। आपू मुफ्ती थे, आपू ही काजी, आपू मसले थे, आपू मुफ्ती घर बैठ के जनाब नहीं मेरा ख्याल है ये मसला ऐसे होना चाहिए। अर्ज की थी हुजूर पिछले साल की तरह ही होना है। हुजूर ने फरमाया अल्लाह के बंदो पिछले साल तो वो गरीब आ गए थे, देहात के लोग आ गए थे, तो इसलिए मैंने कहा था किसी किस्म की गोश्त रखने की 3 दिन सारा तकसीम कर दो। अब तुम्हें इजाजत है, रखो, सुखाओ, जो मर्जी करो। अब तुम्हें वो मवानत नहीं है जो पिछले साल की थी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुद उम्मुल मोमिनीन फरमादियां हुजूर के सामने एक दुम्बा ले आया गया, यदउ फी सवादिन व यंजुरु फी सवादिन व यबरुकु फी सवादिन। एक मेंढा ले आया गया हुजूर के सामने, अकराना सिंगा वाला, ਜਿਹੜਾ चलदा भी स्याही विच सी, यानी ਉਹਦੇ पैर भी काले सन, और देखदा भी स्याही विच सी, यानी ਉਹਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ मुबारक ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਨ ਉਹ ਸੁਰਮਗੀ ਸਨ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬਹਿੰਦਾ भी स्याही विच सी, यानी ਜਿਹਦਾ पेट ते पहलू ਉਹ भी स्याह सन। ऐसा मेंढा ले आया गया ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया या आयशा तो हलुम्मिल मुदियता, फरमाया आयशा जरा छुरी लाओ। और जब फरमानियां मैं छुरी ले आई तो हुजूर ने फरमाया इश्क़ज़िया बिहजरिन, फरमाया इन्हू जरा पत्थर ते तेज करो। फिर फाखज़हा वाखज़ल कब्शा, फिर हुजूर ने वो छुरी पकड़ी, फिर हुजूर ने वो मेंढा पकड़ा। फ़अज्जाउ, मैं गरीबों के लिए हदीस पढ़ रहा हूँ, तो गरीब है भी परेशान रहते। फिर हुजूर ने वो मेंढा पकड़ा, फ़अज्जाउ, हुजूर ने फिर उस मेंढे को लिटाया। सुम्मा क़ाला अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन व मिन उम्मति मुहम्मदिन। क्यों जी? ऐडा खूबसूरत मेंढा, ते फिर छुरी उम्मुल मोमिनीन तेज की थी, ते हुजूर ने लिटा के ते जब छुरी रखी ना उदे गर्दन ते अर्ज की थी या अल्लाह ये मेरी तरफ से भी कबूल फरमा, मेरे आल की तरफ से भी, और क़यामत तक जो उम्मती ताकत न रखता हो उसकी तरफ से भी कबूल फरमा। और तू आया ना दरते क्यों बद नसीबा ओ हजारा रंगा में, तू आया ना दरते ओ क्यों बद नसीबा। उबैद बिन फिरोज ताबी है, वो हजरत बर्रा बिन आज़िब को कहने लगे और दसो जी माला यजूज़ु फिल अदाही, उन्हें कहा दसो जी कुर्बानी केड़े जानवर नाजायज़न। सुनो जरा अदब रसूल सुनो, मुंह धोण दा पता ना होवे तो बंदा बह के हुजूर दे बारे गल करे। हजरत बर्रा बिन आज़िब कहने लगे काला काम फीना रसूलुल्लाह, उन्हें कहा सुनो हुजूर ने सानू एक दिन खुतबा इरशाद फरमाया और हुजूर ने दसिया केड़ा केड़ा जानवर कुर्बानी नाजायज है। लेकिन ए गल बड़ी कान खोल के सुननी, घर बैठ के आप ही मुफ्ती हो सारे, ज़ाहिर है तुसां दीन नाल खुद बेजार हो। क्यों जी? ला जरम अज़ कुव्वते दी बद ज़न्नस और कारवाने खेशरा खुदरा ज़न्नस। इकबाल कहता यकीनन तुझे दीन की ताकत का पता नहीं था, हाँ तू यकीनन तू दीन से बदज़न था, और यकीनन तू नमाज पढ़ने से भी आ रही था, कुर्बानी देने से भी आ रही था, और नेकियां करने से भी आ रही था, मस्जिद में आने से भी आ रही था, और ज़कात देने में से भी तू आ रही था, हज करने से भी तू पैसे बचाता था, और राय खुदा में देने से भी तू पैसे। ला जरम अज़ कुव्वते दी बद ज़न्नस और कारवाने खेशरा खुदरा ज़न्नस। इकबाल कहता यकीनन तेनू दीन दी पावर दा पता नहीं है, इस वास्ते अब ट्रंप और मोदी को डाकू बनने की जरूरत नहीं, तो खुद ही दीन का डाकू बन गया है। गलीसा साजबाज का पेशे दैरिया अंदर न्याज, कदी तू ईसाइयां दे सामने सर झुकाना, कदी तू बुत परस्तां दे सामने सर झुकाना। इकबाल कलंदर लाहौरी, मैं तो सिर्फ शेर पढ़न दा मुजरिम हां। इकबाल एक गल की थी,
کہندا لا جرم از قوت دین خود بد زننا کیوں جی کہندا وہ کہندے نو چھڈو پرے جو جتھے کوئی لگیا مولوی صاحب لگے ہی رہن دیو تے میں کہا پھر رسول اللہ نے اتنی بڑی جنگ کیوں چھیڑی نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم فستبصر ویبصرون بایکم المفتون ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلہ وهو اعلم بالمهتدین فلا تطع المکذبین ودوا لو تدہن فیدہنون۔ اے قرآن دی جا گھر پڑھنا ہے اللہ نے فرمایا میرے حبیب مشرکین مکہ تو یہ چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا آپ نرم ہو جائے تو پھر تھوڑی سی وہ بھی نرمی کر دیں، آپ کو پتھر نہ ماریں، آپ پر اوجریاں نہ پھینکیں، پھر بلال کو نہ نہیں ماریں گے، وہ حباب کے جسم میں سوراخ نہیں کریں گے، حضرت سمیہ کے ٹکڑے نہیں کریں گے، آپ تھوڑے سا نرم ہو جائے۔ آج لوگ ہمیں یہی کہتے ہیں مولانا صاحب تھوڑی سی نرمی کرو، میں آگا چلیا جی نرمی کی جائے پھر دین نہیں رہتا، پھر وہی کچھ بن جاتا جڑا تسی ویکھ رہے ہو، پھر اسمبلیاں بھی ختم نبوت ڈاکے پہ جاندے، پھر ممتاز بھی تختہ دار ہوتے چلا جاندا، جدو دین وچ نرمی آ جائے تے مسجداں دے سپیکر بھی اتر جاندے، مسجداں دے صفاں بھی 6-6 فٹ تے پھر بن جاندیاں، پھر حج بھی بند ہو جاندے۔ ہاں یہ اسی طرح سختی رہتی نا، نہیں بھائی مسجد میں 6 فٹ پر کیسے کھڑا ہو سکتا ہے، جب رسول اللہ نے فرمایا کہ صف کو قطع کرنے والا اللہ اس کو قطع کر دے گا، تو ہم کیسے حضور کے فرمان کے غضب نہ، ہم نے غضب اپنے اوپر نہ، نہیں بس ٹھیک ہے، اے جڑی گل ہے یاد رکھنا۔ ہن گل میں جڑی کرن لگا ہوئے وے حضرت براء بن عازب صحابی کہن لگے کہ قال قام فینا رسول اللہ، حضور تے کھڑے ہوئے خطبہ دین واسطے، لیکن اصحابی اکثر من اصحابی واناملی اکثر من اناملی۔ ہیں جی مولانا یہ بندہ جی میں اود پہاڑ حضور چڑھے نا، کیوں جی فرجف بہم تے اوت پہاڑ انج ہویا انج ہونے دا معنی میں نہیں کرتا، لوگوں نوں ہضم نہیں ہوندا بھئی اوڑ پہاڑ خوشی نال کی ہویا، پھر ایتھے بڑی سنجیدگی تاری، انگوٹھے چومن دی واری آوے تاں وی یہ سنجیدہ ہے، کہندا میں دیکھے بھئی انگوٹھے چوم رہا ہے، کیا بات، یہ اونچا نعرہ لا رہا، یہ ہاتھ چک رہا، یہ تے پھر پیسے کدھر گئے جو بیچارہ ہے ہاتھ چاہے گا، پھر یہ لیڈر کیڑی گل دا ہے، کیوں جی یہ چودھری پھر کیڑی گل دا ہے، اوت پہاڑ انج ہلیا، جے میں صحیح ہوندا نا تے میں اٹھ کے تانوں دسدا میرے اندر جڑی کیفیت تاری کہ صحابی رسول گل کے کیتی، انہاں کیا حضور نے اٹھ کے سانو دسیا اربع لا تجوز فی الاداہی، حضور نے 4 جانوراں دی وضاحت کیتی کہ ان کی قربانی نہیں ہو سکتی، کہندے حضور نے تو انج کیتا سی انج کر کے خطبہ دیندے انج کر کے، لیکن سنو تابی میں ایسے نہیں کر سکتا، اس لیے کہ میرا ہاتھ حضور کے ہاتھ جیسا نہیں اور میری انگلیاں حضور کی انگلیاں جیسی نہیں، اس لیے میں تجھے ایسے کر کے تو نہیں بتا سکتا، لیکن یہ حضور نے فرمایا تھا کہ 4 جانور قربانی میں جائز نہیں، الاوراء البین عورها والمریضۃ البین مرضها والعرجاء البین ضلعها والعجفاء التي لا تنقى، حضور نے فرمایا ایسا جانور جڑا بالکل اودی اکھ تو واضح ہوئے کہ او نابینا ہے یا کانا ہے، حضور نے فرمایا اس جانور کی قربانی جائز نہیں، ایسا بیمار جس کی بیماری بالکل واضح ہو اس کی قربانی جائز نہیں، ایسا لنگڑا جس کا لنگڑا پن بالکل واضح ہو اس کی قربانی جائز نہیں، اور ایسا جانور جس کی ہڈیوں کے اندر گودا بھی نہ ہو اس کی قربانی بھی جائز نہیں۔ یہ 4 جانور کہتے ایسے یار جڑے صحابہ اینج کرن نوں بھی بے ادبی سمجھدے ہو، تو حضور دی ذات دا کتنا احترام کرتے، تم آیا نہ کرتے ہو کیوں بد نصیبہ،